बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आज आपके जो मेरे यानी आपको जो बताना चाहता हूँ, मेरे दिल की जो बात, यकीन करें कि बहुत एक्साइटेड है जी। कुछ ऐसी बचकाना बातें मैं करने वाला हूँ, सुन लेंगे आपका बेड़ा पार हो जाएगा। ये बचकाना बातें आप सुने। देखिए, जब मैं छोटा था, ये मैं वजीफा बताने लगा हूँ, नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुम करीब। ये जो मेरे पास लिखा हुआ है वजीफा, नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुम करीब, फरिश्ते मदद को आते हैं। अब देखिए, मैं बचकाना बात करने लगा हूँ। जब मैं छोटा था ना, तो लोगों को वज़ाइफ मैं बताता था, हर बंदा कामयाब हो जाता है। बस मेरे दिल की वो अल्लाह ताला की यानी कि बंदगी होती है बंदे के अंदर, हर बंदे के अंदर एक बंदगी होती है, किसी में ज्यादा किसी में कम। तो बच्चा तो एक बात है कि मासूम होता है। तो मैं जब बताता ना, तो मैं कहता अंकल ये अमल करें, फिर देखें क्या होता है। अंकल अगर ना भी करता तो कुछ दिन बाद अंकल सोचता कि यार करके देखें। जैसे ही करता अल्लाह कामयाब करता। फिर लोगों को मैं वज़ाइफ बताना शुरू हो गया, और फिर मेरे दिल में इतना अल्लाह ताला ने ये डाला कि भाई इसके बदले, मिसाल है ना, एक बंदा है, कहता है यार मेरी शादी नहीं हो रही है, तो मैं उसे वजीफा बताता हूँ, उसकी शादी हो जाती है। मेरे पास मिठाई लेके आ जाता है, कहता है भाई शादी हो गई है, आपका वजीफा। मैं मिठाई भी नहीं खाता, पैसे लेने तो बड़ी दूर की बात है। क्यों? वजीफे का मैंने कुछ किसी से नहीं लेना, दैट्स इट। इसीलिए अल्लाह ताला मेरे वज़ाइफ में कामयाबी रखता है। अल्लाह का शुक्र है। मिसाल दे दी है ना, अब शादी की बात की है, तो एक शादी का वजीफा है, ठीक है जी। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ठीक है, आप जाके चेक कर लें। इंशाअल्लाह ताला ये मेरा अपना आजमूदा और तजर्बा है। मेरी शादी कैसी हुई, मैंने उसमें वजीफा बताया। तो बहरहाल मेरी शादी में भी बड़ा मसला बना था। बस थोड़े से देखें, कोई भी अल्लाह ताला बंदा को, अल्लाह किसी को पता है प्यार करता है ना, उस पर आजमाइशें भी फिर ज्यादा देता है। तो ये अमल है। मैं छोटा था ना, कोई खेल खेलते, कोई क्रिकेट खेल लेते, कोई फुटबॉल खेलते आपस में, कजन्स वगैरह या मोहल्ले के दोस्त हैं। तो मैं पता है क्या करता, एक मैंने कड़ा रखा हुआ था स्टील का। हालांकि मैं, आप ये गलत बात है, बच्चा था, उस पर कुछ आयात लिखी हुई थी, और मैं पता क्या करता, उस कड़े को इस तरह हिलाता ना, तो मैं कहता, हालांकि मैं ये नहीं कह रहा कि आप इस तरह करें, ये मैं अपनी एक आपको आप बीती बता रहा हूं, कहानी है। इस तरह हिलाता और कहता नस्रुम मिनल्लाह व फतहुम करीब। अब कैच होगा है जी। क्या ये बॉल जो तुम कैच हो जाता, सारे गिरविदा हो जाते मेरे कजन, यार तू तो पीर है? ये बात नहीं है। ये जो आयत है ना, इसमें फतह है, नुसरत है, कामयाबी है। किसी आप मामले में तकलीफ में है, दुख में है, और कोई तकलीफ आपको दुश्मन दे रहा है जी, और दुश्मनदारी सिर्फ इंसानों में नहीं होती, जिन्नात भी दुश्मन हो जाते हैं। कभी कभी तो हमारे अपने दिल के जानी और प्यारे भी दिल से दुश्मन होते हैं, नजरें बद लगाते हैं, हासद होते हैं। इस तरह जिन्नात में भी हैं, जानवर को नुकसान पहुंचा जाता है जी। इसी तरह यानी कि मैंने एक जानवर देखा था, एक छोटा सा कद का एक बूढ़ा शख्स, ईद के दिन थे ना, तो काफी जानवर आ जा रहे थे, बाजार से गुजर रहे थे। तो ये छोटा सा वो कद उसका, क्योंकि छोटा था, बुजुर्ग बंदा था, तो उसको एक बड़े वहशी, मतलब है कि एक बैल ने घसीटा, इतना बुरा घसीटा कि बस मैं नहीं समझता कि वो बंदा बचा होगा, क्योंकि कुछ लोग इकट्ठे होकर उसको ले गए थे हॉस्पिटल। लेकिन बाहर अल्लाह ताला दुश्मनों से बचाता है, और गरीबी सबसे बड़ी दुश्मन है। तो अमल आपको बताने लगा हूँ, ज्यादा बात ना करते हुए। ये आयत जो है ना, नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुम करीब, ये लफ्ज पढ़ते ही फरिश्ते मदद के लिए उसी वक्त उतरना शुरू हो जाते हैं। ये सच है जी। मिनटों में नसीब बदल देने वाली ये आयत का मुज्जा है। अमल आपको बताता हूँ, आपसे गुजारिश है, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल भी सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन ऑन करें, ताकि हमारी हर वीडियो बर वक्त आपको मिलती रहे। कोई अल्लाह ताला खैर करे, आपको परेशानी ना मिले। तो दोस्तों, अमल इस तरह होगा कि हाँ, एक कमेंट जरूर किए कर लिया करें, ताकि आपका हमारा राब्ता भी बना रहे, लोग भी आपको दुआएं दें, दुआया अल्फाज लिखा करें। अच्छा दोस्तों, याद रखें कि ये जो आयत है ना, नस्रुम मिनल्लाह व फतहुम करीब, इसको पढ़ने के लिए आपको चाहिए 11 बार दुरूद पाक लाजमी पढ़े। कोई भी पढ़ सकते हैं,
درود جو نماز میں پڑھتے ہو یہ پڑھ لو، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، یہ پڑھ لیا، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ پڑھ لیں، نظر آ گیا۔ یہ ایک درود پاک اور ہے جو میں بڑا دل سے پڑھتا ہوں، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کوئی بھی درود پاک پڑھ کے 11 بار، اس کے بعد یا حیو یا قیوم 100 بار، یا حیو یا قیوم 100 بار پڑھا کریں، 100 بار۔ یہ آیت نصر من اللہ و فتح قریب، نصر من اللہ و فتح قریب، اور دل سے یہ پتہ ہے کیا دل میں تصور رکھیں، وہ شاعر کہتا ہے نا دل میں ہو طوفان، دل میں ہو یاد تیری اور گوشہ تنہائی ہو، وہ میں پہلے غلط پڑھ گیا تھا کہ دل میں ہو طوفان، دل میں ہو یاد تیری اور گوشہ تنہائی ہو، لب پہ ہو نام تیرا اور اجل آئی ہو۔ یاد رکھیں، دل میں تصور رکھیں کہ اللہ میں تیری برگاہ میں حاضر ہوں، مولا میں تیرے سامنے گھٹنے ٹیک کے بیٹھا ہوں یا بیٹھی ہوں، آپ ہماری بہن اگر ہمیں دیکھ رہی ہیں، یا اللہ یہ پریشان، کوئی بھی آپ کا دکھ ہے پریشانی ہے تو یہ مطلب پانی پر بھی دم کر کے پئیں، بچوں کو بھی پلائیں، اور 100 بار یعنی کہ یا حیو یا قیوم درود پاک آپ نے پہلے بھی پڑھنا ہے اور آپ بعد میں بھی اینڈ میں بھی پڑھنا ہے، اور 100 بار یا حیو یا قیوم پڑھ کے 100 بار نصر من اللہ و فتح قریب، 11 دن یہ عمل کریں۔ ویسے تو میں کہتا ہوں اس کو ہر نماز کے بعد کرنا ہے، یاد رکھیں ہر نماز کے بعد، اور 11 دن عمل کریں۔ اور ویسے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کو چاہیے کہ اس عمل کو پابندی سے کریں، زندگی میں فتح، نصرت، کامیابیاں، کامرانیاں اللہ تعالیٰ آپ کے نصیبوں میں لکھ دے گا۔ یاد رکھیں، آخری بات اور میں پھر اجازت چاہنے لگا ہوں کہ جتنے میں وظائف بتاتا ہوں یہ کامیاب وظائف ہیں، کوئی ایک بار کر کے دیکھے صرف، اور یقین سے اس طرح میرا رب دے گا، بالکل دے گا، ہو نہیں سکتا نہ دے، یہ دل میں سوچا کرو کہ اللہ دے گا، اللہ نہیں تو دینا ہے نا، جی کون دے سکتا ہے اللہ کے سوا، اور اللہ مجھے لازمی دے گا۔ اور وہ بھی لوگ ہیں دنیا میں جو کہتے ہیں اللہ نے ہمیں دے دیا، آئے ہائے ہائے، وہ تھوڑا سا لیول اوپر ہے، اللہ نے ہمیں دے دیا ہے۔ یقین کریں کبھی ان کو دکھوں میں دنیا نہیں دیکھتی، کبھی ان لوگوں کو دکھوں میں دنیا نے نہیں دیکھا جو اس طرح کے لیول کے لوگ ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ عمل کرنے والا کبھی پریشانی کا شکار نہیں ہوگا۔ عمل آخر میں پھر ایک بار سن لیں، 11 بار درود پاک پڑھ کے نا، 100 بار آپ نے یا حیو یا قیوم پڑھ کے 100 بار نصر من اللہ و فتح قریب پڑھ لینا، اور پھر درود پاک 11 بار ہر نماز کے بعد یہ عمل کریں، 11 دن کریں، انشاءاللہ کوئی آپ کو جو پریشانی ہے نا اللہ دور کرے گا۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔